अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। लातों के भूत बातों से नहीं मानते। यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर ये सूरत हाल है। यहाँ पर जितनी देर तक डंडा पीर ना चले उतनी देर तक हालात नहीं सुधरते। जनरल आसिम मुनीर मैदान में उतरे हैं और उन्होंने जिस तरीके से कराची में और लाहौर में मुलाकातें की हैं और मुलाकातों में जो शिकायतें रखी गई कारोबारी लोगों की जानिब से, बिजनेसमैन की जानिब से, ताजरों की जानिब से, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के हालात अगर बेहतर करने हैं तो यहाँ के निज़ाम को बेहतर करना पड़ेगा, यहाँ के हालात को बेहतर करने पड़ेंगे, मामलात को बेहतर करना पड़ेगा और उसके लिए डंडा पीर चलाना पड़ेगा, एक्शन लेना पड़ेगा। तो पहला जो एक्शन लिया है जनरल आसिम मुनीर ने कहा था, एक तो कोर कमांडर कराची को और दूसरे कोयटा के कोर कमांडर जनरल आसिफ गफूर को, उनको बड़ा सख्ती से कहा था कि कराची में ये जो भत्ता माफिया, लैंड माफिया, ये फ़लाना माफिया, ये फ़लाना माफिया, हर जगह के ऊपर एक तो पाकिस्तान में माफिया मौजूद है। किसी भी जगह पर आप चले जाएं आपको वहाँ पर बैठा हुआ माफिया नज़र आएगा। तो ये कराची में इतने माफिया बने हुए हैं, एक तो इनको लगाम डालनी, इनको पट्टा डालना, वो उन्होंने किया। दूसरा ये कि जनरल आसिफ गफूर को ये कहा था आपने ईरानी तेल की स्मगलिंग, ईरान और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर जो बलूचिस्तान से आती है वहाँ पर आपने एक तो स्मगलिंग रोकनी है, गाड़ियों की, इलेक्ट्रॉनिक्स की, तेल की, और डंडा चलाना, किसी को नहीं छोड़ना और किसी को नहीं बख्शना। 2 दिन हुए और उसके नताइज सामने आना शुरू हो गए। डंडा पीर चला कराची में और कोयटा में। सबसे पहले जो कराची में ज़ख़ीरा अंदोज़ों के ख़िलाफ़, ये जो डॉलर के ज़ख़ीरा अंदोज़ बैठे हुए थे, इनके ख़िलाफ़ जो डंडा पीर चला है, डॉलर की जो ओपन मार्केट में प्राइस बड़ी तेज़ी के साथ ऊपर जा रही थी, उसको कंट्रोल किया। बड़ी एक्सचेंज वालों के पास गए हैं, वहाँ पर जाके देखा, वहाँ पर उनको मॉनिटरिंग की है तो डॉलर नीचे आया। बाहर जो ब्लैक मार्केट चलती है, दिहाड़ीबाज वहाँ पर लगे फिरते हैं, आते जाते हैं, ग्राहकों को घेरते हैं और रेट ज़्यादा ऑफ़र करते हैं, जिसकी वजह से फिर मार्केट ऊपर निकल जाती है। तो बाहर जो बैठे होते हैं दिहाड़ीबाज, उनको पकड़ा, उनको हाथ डाला है, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की है। तो जो ओपन मार्केट में डॉलर की प्राइस है वो नीचे आई है। फिर तेल की स्मगलिंग, गाड़ियों की स्मगलिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स की स्मगलिंग, हर चीज़ की स्मगलिंग जो ये इधर बलूचिस्तान और अफ़गानिस्तान से हो रही है, जो अफ़गानिस्तान और बलूचिस्तान के साथ ईरान का बॉर्डर लगता है, वहाँ से जितनी स्मगलिंग हो रही है उसके ऊपर हाथ डाला है और ये काम रोका है। और ये पाकिस्तान के अंदर बड़ी मसले की बात है। आप यहाँ पर प्यार से, आप यहाँ पर किसी को कन्विंस करके, आप यहाँ पर आइन और कानून के मुताबिक काम करने का कहेंगे तो कोई नहीं मानेगा। और जैसे ही आप डंडा चलाएंगे, जैसे ही आप यहाँ पर इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे, एक्शन करेंगे और सख्ती करेंगे, तब ये सीधे होंगे। और ये 2 दिनों में नज़र आया। 2 दिनों में कराची के अंदर डॉलर नीचे आ गया, तेल की मार्केट नीचे आ गई है, हालात वहाँ पर थोड़े से बेहतर हुए हैं। तो ये शॉर्ट टर्म है। देखिए, एक प्लान होता है लॉन्ग टर्म, एक होता है शॉर्ट टर्म। ये तो शॉर्ट टर्म में तो समझ आ रहा है कि जनरल आसिम मुनीर ने बड़े ज़बरदस्त वहाँ पर प्लान बताए हैं, बड़े ज़बरदस्त वहाँ पर काम बताए हैं और कहा है कि वो 25 अरब डॉलर्स इधर से, 25 अरब डॉलर्स इधर से, 100 अरब डॉलर्स आ जाएगा, मुल्क में लहरें बहरें हो जाएंगी और मुल्क में दूध और शहद की नहर बहना शुरू हो जाएगी, बारे न्यारे हो जाएंगे। तो वक्ती तौर पर ये वहाँ पर जो बैठे हुए लोग थे, कारोबारी जितने, उनका तो शायद फ़ायदा हो गया, वो तो इस फ़ायदे से खुश हैं क्योंकि उनके प्रॉफिट में इजाफ़ा हो रहा है, उनको ये सारा कुछ फ़ायदा मिल रहा है। 2 चीज़ें हैं, एक तो ये कि उनका फ़ायदा हो रहा है, तो इसको लॉन्ग टर्म किस तरह से बनाना है। लॉन्ग टर्म बनाने के लिए लॉन्ग टर्म पॉलिसी बनानी पड़ेगी और उसमें तमाम स्टेक होल्डर्स को, तमाम इदारों को शामिल करना पड़ेगा। ये नहीं हो सकता कि GHQ या आर्मी या फ़ौज इसके ऊपर एक्शन करे और कार्रवाई करे तो उसके बाद चीज़ें कंट्रोल में आए। यहाँ पर बेतहाशा इदारे मौजूद जिनकी महाना
مہینے کے حساب سے اربوں روپے کے پیسے جا رہے ہیں، سیلریاں جاتی ہیں، خرچے ہوتے ہیں، اخراجات ہوتے ہیں، دفتر ہے، گاڑیاں ہیں، آنیاں جانیاں ہیں، وہ پھر کس مرض کی دوا ہے؟ ان سے کوئی کام نہیں لینا۔ اگر یہ سارا کام پر فوج نے ڈنڈے کے ذریعے سے کرنا ہے تو یہ جو ادارے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کسٹم کا ادارہ، FIA کا ادارہ اور جتنے ادارے یہاں پر ہیں جن کا کام ہے اسمگلنگ روکنا، ڈالر کی پرائس کو روکنا، ہر چیز میں ادارے موجود ہیں، لیکن وہ کیونکہ اپنا کام نہیں کرتے، فوج اب ڈنڈا چلاتی ہے، چیزیں تو فوراً اسٹیبل ہوتی ہیں، لیکن وہ لانگ ٹرم نہیں ہے۔ ایک یہ بات، اور دوسری بات یہ کہ یہ چند افراد کو تو ہو سکتا ہے اوپر فائدہ ہو رہا ہے، عام آدمی کو فائدہ نہیں ہو رہا۔ اگر اس میں وہاں کوئی کرپشن تھوڑی رکی ہے، اسمگلنگ تھوڑی رکی ہے، یا ڈالر تھوڑا نیچے آیا، اس سے عام آدمی کو کیا ہوا؟ عام آدمی کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوا، یا اس کا بل کم ہو گیا ہے، اس کا مہنگائی کم ہو گئی ہے، پیٹرول کم ہو گیا ہے، بجلی کم ہو گئی ہے، ان کی قیمتیں کم ہو گئی ہیں، آٹا سستا ہو گیا ہے، پیٹرول سستا ہو گیا، ایسا کچھ نہیں ہوا۔ تو لانگ ٹرم پلاننگ کرنی پڑے گی تاکہ اس کے جو نتائج ہیں وہ ملک کی سطح پر بھی نظر آئیں، اور وہاں سے پھر اثرات فوری طور پر نیچے آپ کو عام آدمی تک نظر آئیں۔ کیونکہ آج نگران حکومت نے، نگران وزیر توانائی، نگران وزیر اطلاعات نے ایک پریس کانفرنس کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ وزیر جو توانائی تھے، یہ جو انرجی منسٹر ہیں، یہ پیٹرول اور بجلی اور گیس اس کو جو ڈیل کرتے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ یہ بجلی بل، پیٹرول کی قیمتیں نیچے جو آنی ہیں یہ بھول جائیں آپ کہ یہ نیچے آئے گا کچھ بھی۔ بجلی کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہ چوری بڑی ہے، تو یہ بھی آپ کی ناکامی ہے، یہ عام آدمی تو نہیں اس میں روک سکتا۔ اختیار آپ کے پاس ہے، پاور آپ کے پاس ہے، ڈنڈا آپ کے پاس ہے، اتھارٹی آپ کے پاس ہے، آپ اپنی ریٹ کو اسٹیبلش کریں، چوری روکیں۔ بہرحال یہ بہانہ تو مارتے ہیں کہ جی چوری بڑی ہے، اس وجہ سے قیمتیں نہیں کم ہو سکتی، لوگ بل نہیں دیتے، تو جو دیتے ہیں ان کا کیا قصور ہے؟ پھر جو نہیں دیتے ہیں ان کے خلاف کریک ڈاؤن کریں، جو چوری کرتے ہیں ان کے خلاف کریک ڈاؤن کریں، لیکن یہ نہیں کہ چوری ہو رہی ہے تو اس کو بہانہ بنا کے آپ یہ کہ ہم ریلیف نہیں دے سکتے، ہم کچھ کر نہیں سکتے، تو ان بہانوں سے کام نہیں چلنے والا۔ لانگ ٹرم پالیسی بنانی پڑے گی۔ پاکستان کے حالات بڑے سنگین ہیں، معاملات بڑے خراب ہیں، ان کے لیے ایک لانگ ٹرم پالیسی بنا کے چلنا پڑے گا، تبھی جا کے اس کا فائدہ ہو سکتا ہے۔ ادروائز پھر بیٹھے رہیں، ہر کوئی بندہ یہاں پر بیٹھا ہوا ہے منجی ڈا کے، سکون کر رہا ہے، موج کر رہا ہے، مستیاں کر رہا ہے، پیسے آ رہے ہیں جا رہے ہیں، کسی کو کوئی فکر نہیں ہے۔ تو اگر جنرل آصف منیر نے یہ ایکشن لیا ہے یہ بڑا زبردست ہے، لیکن اس کو لانگ ٹرم میں کنورٹ کرنا ہے، کیونکہ اس میں ادارے FBR اور ٹریڈ منسٹری، ٹریڈ کے ادارے، فائنانس کے ادارے، اکنامکس کے ادارے، پھر اسٹیٹ بینک، بہت سے ادارے ہیں، اور اگر یہ کہیں کہ یہ وایا GHQ ساری انویسٹمنٹ اور پھر GHQ ادھر جا رہا ہے، تو باقی پھر ادارے کس مقصد کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں؟ ان کو انگیج کرنا پڑے گا۔ اور یہ عمران خان نے پالیسی اپنائی تھی شروع میں، انہوں نے بھی ڈنڈا چلایا تھا، یہاں پر لوگ پھر اپنی ساری انویسٹمنٹ نکال کے بیٹھ جاتے ہیں، چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں، اپنا پیسہ دبا لیتے ہیں، پیسے کی سرکولیشن رک جاتی ہے۔ تو ایک پراپر پلان کے ساتھ لانگ ٹرم، شارٹ ٹرم نہیں، لانگ ٹرم پالیسی بنانے کی ضرورت ہے تاکہ اس کے اثرات عام آدمی تک بھی پہنچے۔